नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलूं के ट्रेड ला रहा है ट्रेडिंग टाइटन्स, जो कि हम आपको अक्सर जो है प्रोग्राम में भी बताते रहते हैं। तो के ट्रेड के हवाले से ये खबर जो है वो कही जा रही थी कि 10 मार्च से जो है ये स्टार्ट हो रहा है, यानी कि पहले 3 महीने का टाइम था, 1 मार्च से लेके ये ऑनवर्ड्स 3 मंथ्स के लिए थी ये टाइटन्स के जो हवाले से स्कीम या फिर हम कह सकते हैं कंपटीशन जो के ट्रेड ला रहा है। लेकिन अब हम ये जो रजिस्ट्रेशन जिसका ज़बरदस्त एक आउटस्टैंडिंग रिस्पॉन्स आ रहा है, उसमें तकरीबन कराची की और ख़ासकर पाकिस्तान की जो नामवर यूनिवर्सिटीज़ हैं वो पार्टिसिपेट कर रही हैं। तकरीबन 20 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके स्टूडेंट्स रजिस्टर हो रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त और एक हम कह सकते हैं कि हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स हैं वो इस प्रोग्राम को जो है प्रमोट कर रहे हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा बन रहे हैं। तो के ट्रेड के हवाले से ये गुड न्यूज़ है। आप भी ट्रेडिंग टाइटन्स का हिस्सा बन सकते हैं और यूनिवर्सिटीज़ में हैं अगर आप, तो ये आराम से अपने आप को रजिस्टर करवा के इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं। और पार्टिसिपेट करने के साथ साथ इस कंपटीशन के अंदर पर्क्स भी रखे गए हैं, तो वो हम आपको अक्सर बताते रहते हैं। आप इस वेबसाइट पे भी जाएंगे तो सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मार्केट के हवाले से बात कर लेते हैं। आज के दिन अगर मार्केट की बात की जाए, एक पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दिया है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब कल एक सरप्राइजिंग नोट दिया, यानी कि जो कल एक एड्रेस किया पूरी नेशन से, तो वहाँ पे इतने फुल ऑफ सरप्राइजेस थे कल के दिन, यानी कि ईएनपी सेक्टर के लिए, पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले से, बिजली के टैरिफ के हवाले से, आईटी सेक्टर के हवाले से, इंडस्ट्रीज के हवाले से। और ये टैरिफ्स इतना ज़्यादा आउटस्टैंडिंग रिस्पांस देंगे वो आज की मार्केट में हमें दिखाई दिया, यानी कि आज की मार्केट में एक पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दिया। ईएनपी सेक्टर जो है वो आउट परफॉर्म करते हुए दिखाई दिया। इंक्लूडिंग अगर हम बात करें तो 225 पॉइंट्स जो है वो इन्वेस्टर्स ने आज गेन्स किए हैं खाली ईएनपी की वजह से। तो ये पॉइंट्स जो है वो इंडेक्स में पॉजिटिव नोट पे दिखाई दिए। इट मीन्स कि यहाँ पे मार्केट जो है खासकर वो वेलकम करती हुई दिखाई दी है। तो आज के दिन पॉजिटिव जेस्चर ओवरऑल मार्केट के अंदर दिखाई दे रहा है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। Let's have a look on daily highlights. आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 44,461.01 के लेवल पर। हायर साइड मार्केट गई 45,016.65, लोअर वाज 44,461.01। काफ़ी अरसे बाद 45,000 का लेवल इंट्राडे हायर साइड पे आना, इट मींस कि इटसेल्फ ये गुड न्यूज़ थी और मार्केट ने इसको वेलकम किया काफ़ी। 44,803.58 पे क्लोजर रहा, यानी कि 342.57 गेन्स आज के दिन देखे गए। टर्नओवर में करंटली 309.34 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए हैं। कल के मुकाबले में, यानी मंडे का दिन था कल, अच्छे गेन्स देखे गए हैं, 101.59 मिलियन शेयर्स एंड वैल्यू रही 10.44 बिलियन रुपीस। इट मींस के वैल्यू भी काफ़ी हद तक एक पॉजिटिव डायरेक्शन में दिखाई देती है। वॉल्यूम रीजर्स में ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी, WTL इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.13 के इजाफे के साथ। 1.96 पे क्लोजर, 29.89 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। TPLP सेकंड स्कॉर पे 0.62 का इजाफा, 31.71 पे क्लोजर, 19.15 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड एंड लास्टली TRG पार्क 5.19 का गेन देखा गया। 74.43 पे क्लोजर रहा, 18.32 का कारोबार रहा। काफ़ी अरसे बाद कुछ स्क्रिप्ट्स आज के दिन पॉजिटिविटी में देखे जा रहे हैं। इट मींस कि ये हम अगेन कह सकते हैं कि मार्केट के जो नंबर्स पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो ये स्क्रिप्ट्स भी आज फायदा उठाते हुए दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं, ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल जो पैकेजेस अनाउंस किए हैं या जो गुड न्यूज़ दी हैं उसका क्या इम्पैक्ट आएगा, खासकर जब पूरी दुनिया में एक पोजीशंस चेंज हो रहे हैं, कमोडिटी प्राइस काफ़ी हायर साइड पे हैं, इन्फ्लेशनरी नंबर्स बढ़ रहे हैं, उसमें पाकिस्तान के अंदर इतने इंसेंटिव्स देना इटसेल्फ हम कह सकते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है, जिसको इन्वेस्टर्स ने और ख़ासकर इकोनॉमिक नंबर्स में देखा जाए तो पॉजिटिविटी की तरफ ये जो न्यूज़ है उसकी वजह से चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो आज के दिन हम डिस्कस करने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो ये रिलीफ दिया उसके हवाले से, और इसके साथ साथ ओवरऑल जो पॉलिसीज़ आ रही हैं पाकिस्तान के अंदर। सपोज अगर हम बात करें टेक्सटाइल के हवाले से तो इसके नंबर्स इंक्रीज़ हुए, एक्सपोर्ट के हवाले से तो इसके नंबर इंक्रीज़ हुए, और ख़ासकर अगर बात की जाए इंडस्ट्रीज़ के हवाले से जो कल दी गई है नंबर्स, तो वो भी पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो ग्लोबल इन्फ्लेशन और पाकिस्तान की पॉलिसीज़ वर्सेस कैसे दिखाई देता है, आज हम ये भी डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ ओवरऑल जियो पोलिटिकल सिचुएशन, रशिया एंड यूक्रेन के हवाले से जो कॉन्फ्लिक्ट है वो किस करवट पर बैठ रहा है, वो भी हम जो है आज के दिन बात करेंगे। वी हैव एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार शौकत पोपलजई साहब, आप प्रेसिडेंट हैं बलूचिस्तान इकोनॉमिक फोरम के, उनको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान असलम साहब, आप प्रेसिडेंट हैं काटी के। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। चलिए जी, बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सरदार साहब से। ओवरऑल सरदार साहब,
دیکھا جا رہا ہے ایک پازیٹیوٹی پریویل ہوئی ہے. کل کا ایک سرپرائز ریلیف کہا یہ جا رہا تھا پرائم منسٹر صاحب نیشن سے خطاب کریں گے, وہ نیشن سے ایڈریس کریں گے, یہ چیزیں آ رہی تھی, لیکن اچانک اتنا سرپرائز دینا, اور پھر جب پوری دنیا میں پیٹرولیم پرائسز ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, پاکستان کے اندر 10 روپے کم کر دیے گئے, کتنا اچھا یہ پیکیج ہے اور کتنی اچھی کی ریلیف دیے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی شک نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو انوائرمنٹ تھا, نیشنل انوائرمنٹ, وہ بڑا ڈفرینٹ تھا. دے ور ایکسپیکٹنگ سم ویری ڈفرینٹ تھنگس. پھر جو فیڈرل منسٹرز ہیں انہوں نے بار بار کہا کہ بہت بڑی خبر دینے والے ہیں, تو وہ اکنامک سینس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بہت بڑی خبر ہے, لیکن میرا خیال ہے گورنمنٹ کو پولیٹیکل بریدنگ بھی جو ایزی اس میں لینے میں موقع مل گیا. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو ہمارا ڈیفیسٹ چل رہا ہے اس ملک کے اندر, بہت سی چیزیں ہیں جو میجر جو میں آپ کو مینشن کروں گا, اس میں سرکولر ڈیٹ بھی ہے, اس میں انڈسٹری پیکیجز بھی ہیں. پھر آپ کے سامنے جو انہوں نے ریلیف دیا, تو اراؤنڈ آئی تھنک 4 months میں کوئی 237 بلین آپ کو ڈیفیسٹ فارم میں چلے گا, اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے چیزیں ایڈجسٹمنٹ میں نہیں ہوئیں تو. بہرحال اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو اناؤنسمنٹس ہیں وہ بہت بڑی ہیں, بہت پازیٹیو ہیں, اور میری دعا بھی ہے کہ یہ ہمارے ملک کے لیے سوٹ کریں, اور یہ جتنے سیکٹرز کو دی گئی ہیں وہ آگے بڑھیں. اس میں ایک جو چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, انہوں نے اپنی اکنامک جینیس ہونے میں ثابت کرنے میں پوری کوشش کی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو فل فور جو پولیٹیکل سائڈ پہ پروونشل گورنمنٹس کو بھی آن بورڈ لینا چاہیے, کیونکہ اس میں بہت سی سیکٹر ایسے ہیں جس میں نے عرض کیا انڈسٹری ہے, لیبر ہے, یہ صوبائی حکومت کے پریویو میں آتا ہے, اور ان کو اس کی مشاورت کی ضرورت ہے, ان کی سپورٹ کی ضرورت ہے, تو اس کو بھی ان کو بھی آن بورڈ لینا چاہیے. رائٹ, انڈسٹریز کے حوالے سے بات کریں گے, اور سلمان صاحب سے پوچھتے چلتے ہیں. سلمان صاحب, انڈسٹریز کے لیے بڑے زبردست انسینٹو دیے گئے ہیں, خاص کر اگر کوئی انویسٹمنٹ اوورسیز آتی ہے یا پھر کوئی فورن انویسٹمنٹ آتی ہے, تو وہ جیویز یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ 5 years کی جو ٹیکس ہالیڈیز ہیں, ایگزمپشنز دی گئی ہیں, یہ بہت کلاسک آفر دکھائی دیتی ہے. اس طریقے سے تو یہ صاف اور واضح دکھائی دے رہا ہے کہ ایکسپورٹس کو بڑھانا یا پھر ہمارے ملک میں مینوفیکچرنگ ہونا, ہمارے ملک کی ڈیمانڈ کو فلفل کرنا امپورٹنٹ جو ہے وہ اسپیکٹ دیکھا جا رہا ہے. تو کتنا یہ امپورٹنٹ آپ سمجھتے ہیں کہ 5 سالوں کے اندر اتنے سارے کام کرنے کے ساتھ ساتھ اب یہ پیکیج بھی دے دیا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نتاشا دیکھیں, اس میں جو مین انویسٹرز کو اٹریکٹ کرنا ہے پاکستان کے لیے مینس کریڈیبلٹی کا ایشو. So that means the credibility is there. There is no doubt کہ پرائم منسٹر صاحب ایک گلوبل فیگر ہیں. People knows him as far as his profile is concerned. اور اس میں بھی کوئی بھی اس بات سے اختلاف نہیں کرے گا کہ ان کا ٹریک ریکارڈ بھی بڑا کلیئر ہے. He knows how to speak on multiple forum, جس میں ورلڈ اکنامک فورم کا لاسٹ آپ نے دیکھا کتنا پازیٹیو رسپانس تھا. اس کے بعد آپ نے یہاں تک دیکھا کہ بل گیٹس, میں نے آپ کے لاسٹ انٹرویو میں بھی بولا تھا, بل گیٹس کمنگ ٹو پاکستان از این اچیومنٹ, کہ پاکستان آج سے پہلے انڈیا ملٹیپل ٹائمس وہ شخص جا چکا تھا. اب یہ ورلڈ بیکاز آف ہماری کچھ بلیسنگز بھی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کہ ہمارا سی پیک ایک بلیسنگ ہے چائنا کے لیے, کہ اس کا ہم بینیفیشری نہ صرف ہیں, چائنا خود بھی بینیفیشری ہے, اس کا بہت بڑے لیول پہ بینیفیشری ہے. لاسٹ ٹائم سی پیک کے اوپر ہماری ایک ڈسکشن ہو رہی تھی وتھ فیو چائنیز ڈیلیگیٹس, تو اس میں جو ایئرپورٹ وہاں پہ بن رہا ہے اٹ از مچ بگر دین جو گوادر میں بن رہا ہے, اٹس مچ بگر دین ہیتھرو ایئرپورٹ, لنڈن کے ایئرپورٹ سے بڑا ایئرپورٹ ہے. تو دیٹ شوز کہ فارن انویسٹرز کا اٹریکشن از دیئر. اب وہ اٹریکشن آتا ہے تو انڈسٹری کو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بھی وائبلٹی دیکھنا بہت ضروری ہے, کہ اس کی اچھا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس انکلوڈس یوٹیلیٹی, ٹیکسیشن اینڈ لا اینڈ آرڈر اینڈ ادر ایمنسٹیز جو انڈسٹری کو سپورٹ میں دی جاتی. پرائم منسٹر صاحب نے کل جو یہ ایک نیوز پوری کنٹری کو دی ہے, ہر آدمی کو, تو اس میں کنسیڈرنگ آل رشیا اینڈ یوکرین کی وار, فیول پرائسز, انفلیشن, یہ ایک ریلیف کی صورت میں ایز آف ٹوڈے تو نظر آتا ہے کہ یس
गवर्नमेंट वांट्स टू डू समथिंग, इसके पीछे एक पेपर होगा, फिजिबिलिटी होगी, कुछ रीजंस और होंगे इससे जिसकी हर वजह से दिया। आम शख्स भी जो है वो फायदा उठा सकता है। बिल्कुल, जब इंडस्ट्री लगेगी, अगर ऑब्जेक्टिव ही गवर्नमेंट का ये है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन पे जाना है, इंडस्ट्री लगेगी तो ऑटोमेटिकली लेबर की रिक्वायरमेंट आएगी। अगर आईटी इंडस्ट्री में जाएंगे तो पढ़ा लिखा यूथ उसमें एम्प्लॉय होगा। अच्छा। अगर सेंसिटिव इंडस्ट्री होगी तो उसमें इंजीनियर्स आएंगे। एटलीस्ट अब इंडस्ट्रियलिस्ट तो खुश हो गए होंगे जो पहले बहुत ज्यादा एक रोते भी थे और बोलते भी थे कि इंडस्ट्रीज के लिए कोई पैकेज नहीं आया, अब तो उनको ये एग्जेम्पशंस और हॉलीडेज कल का दे जो दिए गए। रिलीफ पैकेज है उसमें ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स और न्यू प्रोजेक्ट्स के ऊपर भी बात करी प्राइम मिनिस्टर साहब ने, कि जिसमें रिलीफ देने की बात करी, न्यू इंडस्ट्रीज के लिए भी उन्होंने बात करी। अब इसका कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल्ड पेपर या उसके ऊपर जो पॉलिसीज आएंगी उसके ऊपर डीप एनालिसिस हम करेंगे तो उसके बाद हम इसकी फर्दर माइक्रो लेवल पे कमेंट्स दे सकते हैं। बट एज अ होल यस, आज नजर आता है कि यार एक पैकेज है एंड पैकेज इज देयर, तो वो एक पॉजिटिव सिग्नल तो है। चलिए जी, इंट्रोडक्टरी कमेंट हुआ। पपुल साहब आपसे जो है पूछना चाहूंगी, आईटी सेक्टर के हवाले से बड़ी पर्क्स दी जा रही हैं, आईटी सेक्टर को प्रमोट भी करना जरूरी है और आईटी सेक्टर की जो ग्रोथ है वो बड़ी मल्टीप्लाई होते हुए दिखाई दे रही है। हम जा रहे हैं टेक्सटाइल सेक्टर के पीछे। टेक्सटाइल सेक्टर पाकिस्तान में 80% अपना जो है वो बेस्ट डिलीवर कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो आईटी की ग्रोथ है ये बहुत ही डबल और ट्रिपल होती हुई डेली बेसिस पे दिखाई दे रही। तो आईटी सेक्टर को 100% टैक्स हॉलीडेज देना और 100% टैक्स इंसेंटिव देना कितना इंपॉर्टेंट है इस इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए? देखिए, दो तीन चीज़ें इससे ज़ाहिर होती हैं। एक तो ये कि हमारी एजुकेशन लेवल ऊपर हुई है, इसीलिए लोग आईटी की तरफ उनका रुझान बढ़ा। और यंग ग्रेजुएट्स हैं, ख़ासकर प्राइम मिनिस्टर ने कल अपनी स्पीच में भी मेंशन किया कि जी जो ग्रेजुएट्स हैं, जैसे स्टार्टअप्स हैं, इनको they want to give them incentives so that they can move forward. इंटर्नशिप की भी ऑफर की है उन्होंने। और आप देखें कि यहाँ घर बैठे हुए इंडस्ट्री में बहुत से इश्यूज होते हैं, लेकिन आईटी में बहुत कम इश्यूज हैं। इट्स दी कनेक्टिविटी, कि आप पूरी दुनिया में बैठे हुए अपने ज़हन को लगा के आप अपनी सर्विसेज बेच रहे हैं और मुल्क के लिए फॉरेन एक्सचेंज कमा रहे हैं। तो ये एक बड़ी खुशाइन बात है। एक चीज़ नताशा मैं बहुत इंपॉर्टेंट अर्ज करूंगा, और फेडरल गवर्नमेंट को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर ने अपना फर्ज पूरा किया जी पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन मैं समझता हूं कि फेडरल गवर्नमेंट में अभी भी बहुत वीकनेस है। वो कोई भी गवर्नमेंट आए, वो ये है कि रिसर्च ओरिएंटेड नहीं है हमारी गवर्नमेंट। आप जब कोई चीज अनाउंस करते हैं तो उसकी बड़ी विग्रेस कैंपेन होनी चाहिए ताकि अवाम उन्नास समझ सकें कि अब प्राइम मिनिस्टर का जो है, जो अखबारात में आ रहा है वो हम समझ रहे हैं। फेडरल मिनिस्टर्स जो हैं वो अपनी अपनी चीजें बताएंगे, लेकिन वो जो उनके सब्जेक्ट्स हैं वो उसके बारे में कौम को वाइज करना चाहिए कि किस किस में क्या फायदा होगा, या कंसर्न मिनिस्ट्रीज को शॉर्ट टर्म रिपोर्ट से एकदम निकालनी चाहिए। आपने फॉरेन एक्सचेंज का सर जिक्र किया है, पहले बड़ी पूछगछ होती थी, जाहिर सी बात है हम आईएमएफ प्रोग्राम में भी हैं, हमारे पास कुछ जो है वो कंडीशंस होती हैं, अप्लाई होती हैं ना चाहते हुए भी। इसी तरीके से हमारे ऊपर एफएटीएफ की भी तलवार है, उसकी वजह से भी कुछ कंडीशंस हमारे ऊपर ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाती है। इसके बावजूद आईटी के लिए अब जो कल ये पैकेज दिया गया है, इसमें फॉरेन एक्सचेंज के ऊपर भी 100% एग्जेम्पशन दी गई है, तो सर ये तो बहुत अच्छा हो जाएगा, ये एक एमनेस्टी की तरह ही हो जाएगा। नहीं, बिल्कुल ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, इसमें कोई शक की बात नहीं। देखिए, अब इनिशिएटिव कैसे होगा, एक प्राइम मिनिस्टर या एक पॉलिटिकल लीडर जो है वो अपना फर्ज पूरा करता है। नो, एवरीबडी हैज टू पार्टिसिपेट। उस पार्टिसिपेशन में फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल है कि जितनी जल्दी हो सके लोगों को समझाएं कि कौन सा कितना फायदा ले सकते हैं। कोई शक नहीं है कि पॉलिटिकली नेगेटिविटी भी आएगी, लोग अपने अपने व्यू पॉइंट देंगे। ये एक इंडिविजुअल का काम नहीं है, सबको अपनी अपनी ड्यूटी देनी है। एग्जैक्टली, सो दे हैव टू पुट देम वाइज, उनको वाइज करें और फिर जो इंसेंटिव देने उधर आगे तक जितनी जल्दी हो सकता है उसको पहुंचाएं। अच्छा सर, कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है, इसके अंदर भी काफ़ी उन्होंने और चीज़ें जो है वो इजाफे किए गए हैं, जिसमें जवान के लिए भी यानी कि यूथ लोन्स, फार्मर्स के लिए लोन्स दिए गए हैं, और इसके साथ साथ लो कॉस्ट हाउसिंग जो कि एक नीड ऑफ द आवर है वो भी बढ़ाए गए हैं। तकरीबन 407 बिलियन रुपीस जो है वो इसमें सब्सिडाइज किए गए। तो सर कितना इंपॉर्टेंट था लोगों के बारे में ये सोचना कि उनका घर नहीं है और उनके बारे में ये सोचा जाए, इससे पहले तो नहीं सोचा गया। देखिए, हमारे बैंक्स जो हैं ये बहुत परेशान होते हैं रिस्क मैनेजमेंट में। ये भी मैं समझता हूँ बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कल कहा कि हमने 1 साल लगा कि बैंकों को कन्विंस करें कि वो रिस्क जो है उसको एक्सेप्ट करें और आगे, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडाइज कर रही है, गवर्नमेंट उनके रिस्क को उठा रही है। तो ये जैसे दुनिया में होता है, अगर हमारे बैंक उस लेवल पे तैयार हो जाएं और इस पॉलिसी को आगे बढ़ाएं,
تو میرا خیال ہے وہ بڑی فاسٹ پیس ڈیولپمنٹ سر ہوگی. پروفٹ مارجنز دیکھے جائیں تو بہت آؤٹ پرفارمنگ ہے بینکس ہمارے. ابھی ایک بینک نے تو میرا خیال ہے 100% کے قریب جمپ بس کیا تو پھر پروفٹ. کیا اتنا رسک مینج مطلب اپنے اس لیے پروفٹ میں کہ لاس ابھی برداشت نہیں ہے. انہوں نے رسک نہیں لیا نا. رسک لیں گے تو شاید پروفٹ نیچے آئیں. دے ہیو ٹو شیئر ود دی پبلک. ایسی بات نہیں کہ وہ کہیں کہ ہم خود ہی کمائیں اور شیئر نہ کریں. دے ہیو ٹو شیئر. رائٹ. چلیں جی اسلم صاحب آپ سے پوچھتے چلتے ہیں, قومی صحت کارڈ کے اوپر بھی انسینٹیو دیا گیا ہے, تقریباً 1 ملین روپیز فری میڈیکل جو ہے وہ ہر شہری کا حق ہوگا. تو صحت کارڈ کے حوالے سے پلیز کچھ بتائیے. یہ بہت بڑا انسینٹیو ہے. آئی تھنک یہ وہ کام پرائم منسٹر صاحب نے کیا ہے جو ریکوائرمنٹ آف دی ڈے تھی. یہ اگر آپ ہمارے ہاسپٹلس دیکھ لیں اور غریب آدمی جس کے ساتھ اگر کوئی بیماری آ جائے, سو دیر آر لاٹ آف پیپل لیونگ ان دا ولیجز جہاں پہ پیناڈول تک کا کانسیپٹ نہیں ہے. لوگوں کے پاس ایک اینٹی بایوٹک تو دور کی بات ہے, پیناڈول کی اویئرنیس اتنی نہیں تھی. اور ان کو اگر انہوں نے انشورنس کمپنیز کے تھرو یہ جا کے ایک سہولت کا یہ جو ہیلتھ کارڈ دے دیا, صحت کارڈ, اس صحت کارڈ سے یہ بہت سے مسائل لوگوں کے حل ہو جائیں گے. بیکاز میں یہ ڈیلی بیسس پہ لوگوں سے, کیونکہ کوئی شخص اگر بیمار بیٹھا ہے اور ایک گھرانہ ہے پورا جو کہ انڈسٹری میں کام کر رہا ہے لیکن ایک امپلائی ہے نا, پریکٹیکل ایگزامپل میں آپ کو بتا رہا ہوں. پیپل اور میرا کچھ تعلق کچھ کچھ لوگوں کے ساتھ ہم کام بھی کرتے ہیں. NICVD کے اندر ڈاکٹر نجمہ پٹیل کے ساتھ کچھ کام کرتے تھے. دیر آر لاٹ آف فیملیز جن کے بچوں کے ساتھ پرابلم ہے اور وہ بائی برتھ پرابلم ہے. اب اس ہاسپٹل میں کیونکہ والیوم اتنا زیادہ ہے کہ وہاں پہ ایٹ ٹائمز ان کو کیو میں بیٹھے بیٹھے کیجولیٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اچھا پھر ایٹ ٹائمز ایک بیڈ کے اوپر 2 پیشنٹس بھی بیٹھے ہوتے ہیں, بیکاز ہاسپٹلس تو بہت کم ہے, لمیٹڈ ہے. اس کارڈ سے کم پرائیویٹ سیکٹر میں جو ہاسپٹل ایگزسٹ کرتے ہیں, اس کارڈ کی بیس پہ ان کو ٹریٹمنٹ تو ملے گا. دیر آر لاٹ آف فیملیز جس میں وہ مزدور ہے, اس کی تنخواہ پورے مہینے کی ٹوٹل فیملی کی, اگر 4 بچے بھی ہیں اس کے, اور ان کو میں نے خود دیکھا ہے جا کے پریکٹیکلی آن گراؤنڈ کھڑے ہو کے کہ ان کی ٹوٹل انکم 40,000 روپے اور اسٹنٹ کا خرچہ 4 لاکھ روپے. اور گورنمنٹ کے ہاسپٹل کے اندر اگر اس وقت اس کا نمبر, بیکاز والیوم بہت بڑا ہے نا, کسی کو بلیم کر نہیں سکتے, اور اگر آج سبھی پریشانی میں وہ آ کر ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ 3 ٹائمز میل جو باہر روڈ پہ بیٹھے ہوئی ہوتی ہے اس کی فیملی, اور بچہ یا بڑا یا ان کا ڈیئر ون اندر ٹریٹمنٹ کے لیے, تو ان کے پاس کھانے تک کے پیسے نہیں ہوتے. تو آج اگر یہ صحت کارڈ لوگوں کے پاس ہے, اٹ از دی ون آف دی بیسٹ تھنگ وچ ہی ہیز ڈن, اور یہ ایگزیکیوٹ ہو جائے پریکٹیکلی تو آئی وڈ سیلوٹ. ون آف دی بیسٹ تھنگ کے بارے میں بتا رہے ہیں, تو ایک اور کل جو انسینٹیو دیا گیا ہے وہ ہے احساس پروگرام کے حوالے سے. تو پہلے 12,000 پر فیملی کو دیے گئے تھے, اب وہ 14,000 کر دیے گئے. وہ کتنا امپورٹنٹ تھا؟ دیکھیے احساس پروگرام میں 12 سے 14 کر دیے. وہ 12 میں بھی جب 12 نہیں تھے جب بھی گزارا کر رہی تھی وہ فیملی. یہ جو $1 ملین کا آپ نے ہیلتھ کارڈ دیا ہے نا, اٹ از دی ریکوائرمنٹ. اگر کسی کے گھر میں ڈسٹربنس ہے, although he is employed or she is employed, but اس کی وہ ٹریٹمنٹ نہیں افورڈ کر سکتا. یہ ٹریٹمنٹ کسی کا ڈیئر ون کا ہو جائے اور بیماری اللہ کسی کے گھر میں نہ لائے, بیماری کا ٹریٹمنٹ ہو جائے, دیٹ از دی بگیسٹ تھنگ وچ ہی ہیز ڈن, جو آئی تھنک مجھے لگتا ہے لوگوں کی بڑی دعائیں بھی ملیں گی اس پہ. رائٹ. چلیں جی مزید گفتگو کو جاری رکھتے ہیں, ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی K-Trade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک اسٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس K-Trade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. K-Trade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی.
वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू जारी है। सलमान साहब भी मौजूद हैं और सरदार साहब भी मौजूद हैं। सरदार साहब से मैं सवाल पूछना चाहूँगी। सरदार साहब, क्या सर्कमस्टांसेस दिखाई दे रहे हैं पूरी दुनिया के, इंटरनेशनल रिलेशंस की बात की जाए या फिर ये बात की जाए कुछ इंटरनेशनल आइसोलेशन भी दिखाई दे रही है, और इसके साथ साथ जो कमोडिटी प्राइस हैं वो कितना ज़्यादा शूट करती हुई दिखाई दे रही है? देखिए, पिछले 2 साल से दो चीज़ें ऐसी हैं कि जियो पॉलिटिकल डायनामिक्स बहुत ज़्यादा चेंज हुई हैं। ख़ासकर ये जो रशिया यूक्रेन का इशू है, ये ऑलरेडी हमारे आपके सामने सीरिया था, अफगानिस्तान था, ये इशू अलग चल रहे थे। लेकिन साइमल्टेनियसली जब ये हुआ, कोविड 2 साल से आया, कोविड की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ा, इन्फ्लेशन की वजह से कमोडिटी प्राइसेस ऊपर चली गई। तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जिस तरह पाकिस्तान है, उन पे बहुत बड़ा इम्पैक्ट आया। ये हम पॉलिटिकली इसमें कोई कबात नहीं है कहने में कि हमें तकलीफ होती है कि जी ऑयल प्राइसेस बढ़ गई, कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई, लेकिन ये बढ़नी थी क्योंकि दुनिया में ऐसा है, अगर एक चीज़ मैं 100 रुपीज़ की ले रहा हूँ या $1 की ले रहा हूँ, तो मैं उसको 50 सेंट में तो नहीं बेच सकता हूँ, तो मुझे 150 125 सेंट प्लस डॉलर की बेचनी पड़ेगी, और पूरी मुल्क तो में कॉस्ट है। तो ये पूरी दुनिया में ऐसा चल रहा है। तो कामयाब मुल्क वही होंगे जो अपने अवाम को रिलीफ दें और उस पर चलें। अब मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ अर्ज करूंगा कि ये वक्त आ गया पाकिस्तान के अंदर, कॉर्पोरेट सेक्टर, ये सलमान भाई इसको सेकंड करेंगे कि बिजनेस कम्युनिटी जो है, दे शुड फुलफिल देयर नेशनल इंटरेस्ट। अभी देखें जितनी कॉर्पोरेट एंटिटीज हैं, दे आर मेकिंग ह्यूज प्रॉफिट्स। जैसे बैंक्स का मैंने बोला आपको, ह्यूज प्रॉफिट्स। The government should give them incentive but bound them to fulfill their corporate social responsibility. जैसे सेहत कार्ड है, उनमें है वो कंट्रीब्यूट करें, गवर्नमेंट पे प्रेशर नहीं आएगा इतना। देखिए डिफिसिट जो है उसको आपको ऐसा पूरा करना पड़ेगा ताकि आप देखें पीएसडीपी अगर कम करेंगे। पाकिस्तान इज अ काइंड ऑफ कंट्री के यहाँ पे चैरिटी भी होती है, तो एक भरपूर चैरिटी होती है। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक ब्लू चिप कंपनीज की बात कर रहा हूँ। देखिए उनके ह्यूज बजट्स होते हैं, तो वो उनको चाहिए, उनको गवर्नमेंट कोई इंसेंटिव दे कि आप ये चीज करें तो हम आपको ये करेंगे। तो बहुत सा गवर्नमेंट का जो डिफिसिट है वो लो हो जाएगा इसके अंदर। राइट, एक सोल्यूशन है सरदार साहब जो आपने अभी दिया है, और ये बहुत की सोल्यूशन है अगर इस पर थोड़ा सा काम हो जाए। अच्छा, रशिया और यूक्रेन, ये जो कॉन्फ्लिक्ट दिखाई दे रहा है, किस तरफ जा रहा है ये? अभी भी रशिया आइसोलेट होता हुआ दिखाई दे रहा है? अभी भी कुछ चीजें आपको बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, या अब बेहतरी की तरफ आ जाएंगी? देखिए, एक चीज समझनी है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में कि ये जो सुपर पावर्स जब ऐसा एजेंडा आगे बढ़ाती हैं, तो ये अपना पूरा होमवर्क करते हैं। दे डू देयर असेसमेंट, दे डू इट। इट्स नॉट दैट इजी कि रशिया आज हमारी असेसमेंट पे रशिया रुक जाएगा या खुदा न खास्ता यूक्रेन को कोई नुकसान होगा, ऐसा नहीं होगा। ये एक जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है और उसके अंदर बहुत से फैक्टर्स हैं, बहुत से एलिमेंट्स हैं, लेकिन हमें डाउन स्ट्रीम देखना है कि क्या होगा। आप देखें ना इम्पैक्ट, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मेरा मेन एम रशिया जाने का वीट इंपोर्ट था, तो वो भी इम्पैक्ट होगा, प्राइसेस ऊपर बढ़ जाएंगी, फिर रीनेगोशिएशंस होगा, फिर एनर्जी के ऊपर हम लोग वी आर डेस्परेटली। ये भी तो एक चीज देख सकते हैं कि ऐसी सिचुएशन के अंदर रशिया का जो एक दौरा था वो कितना पर्टिकुलरली मैटर करता है। देखिए, ये कंट्री टू कंट्री, स्टेट टू स्टेट था जी। तो ये पूरी दुनिया को आपको बताना था कि हमारी कंसिस्टेंट पॉलिसी है, हम अपनी जुबान से, अपने ज़हन से हटते नहीं है। दैट वाज अ गुड टास्क, और वो एक चैलेंजेबल था। और दुनिया कुछ भी सोचे, लेकिन आपके जो अपने इंटरेस्ट हैं, आप यस वी शुड मूव अराउंड। राइट सर, ये वीट का भी जिक्र किया है आपने, तो आपने कहा नेगोशिएशंस भी हो सकती हैं। कुछ लग रहा है हम नेगोशिएशन करने के प्राइस के ऊपर? वो तो है कि वीट वो देंगे, लेकिन ये जो कन्फ्लिक्ट आया और कमोडिटी प्राइस बढ़ेंगी, उसमें लॉजिस्टिक प्राइस भी बढ़ सकती है, तो प्राइस निगोशिएशंस हो सकती हैं। ओके, चलिए सलमान साहब, प्राइस निगोशिएशंस हो सकते हैं। रशिया से हमारा रिलेशनशिप कैसा दिखाई दे रहा है, और अब जो कि कमोडिटी प्राइस बढ़ रहे हैं इंटरनेशनली, उसका पाकिस्तान पे क्या इम्पैक्ट हो सकता है? ऑलरेडी कल तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने रिलीफ दे दिया है, तो अभी वी डोंट केयर अबाउट दिस, लेकिन फिर भी आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, क्योंकि 3 महीने हैं बजट में अभी बाकी। बिल्कुल सही। कमोडिटी प्राइसेस में एक तो इन प्रिंसिपली हम सबको पता है कि पाकिस्तान इज़ एग्री बेस्ड इकोनॉमी, हम एग्रीकल्चर कंट्री तो हैं। अच्छा, अब एग्रीकल्चर ऐसा कमोडिटी प्राइस के ऊपर अगर मेजर कंपोनेंट ऑफ इंपोर्ट बिल देखें तो इट्स ऑयल रिलेटेड।
अच्छा, इन्फ्लेशन को थोड़ी देर सेपरेट रखें, फूड इन्फ्लेशन को एक सेपरेट टॉपिक रखें. तो अब आप कमोडिटीज़ को एज अ होल देखते हैं तो यूक्रेन से पाकिस्तान यूज टू इम्पोर्ट डरहम वीट, जो वहाँ से आता है, वीट की एक मेजर इम्पोर्ट यूक्रेन के साथ होती थी. जैसे सरदार साहब ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर के एजेंडा में ये भी था कि अब रशियन वीट भी हमारे पास, आज से पहले भी पास्ट में थाउजेंड्स ऑफ टन्स आई है रशियन वीट हमारे पास आई है. अब वो रशिया वाले इस विजिट में रशिया ने कुछ यहाँ से फ्रूट एंड वेजिटेबल के भी कुछ बिजनेसमैन गए थे, उनके साथ भी ये डिस्कशन हुई है कि पाकिस्तान से एक्सपोर्ट्स क्या हो. तो एक्सपोर्ट की भी सर्टन, आज एज ऑफ टुडे रशिया को पाकिस्तान से फूड एंड वेजिटेबल का जो वॉल्यूम है वो $200 मिलियन के करीब है, विच वी एक्सपेक्ट कि नेक्स्ट 1-2 years विल गो टू $400 मिलियन, जो मीटिंग्स हुई वहाँ पे और सारी चीज़ें हुई. तो इन टर्म्स ऑफ जैसे सरदार साहब ने मेंशन किया कि अगर हम नेगोशिएट वीट के ऊपर, क्योंकि वी आर वीट ईटिंग कंट्री, हम राइस हमारे यहाँ इतना कंज्यूम नहीं किया जाता जितना कि वीट, हमारा एक नेचर है कि 2 रोटी खानी है आदमी ने तो खानी है, उसके भी तो खानी है तो खानी है. तो वो उसी क्योंकि वी आर ए वीट ईटिंग नेशन, सो उसके अंदर एक कंट्रीब्यूशन होगा अगर वीट की इंपोर्ट होगी. और ओवरऑल फूड इन्फ्लेशन इज एवरीवेयर इन द वर्ल्ड, because of not because of shortage of food, it is because of supply chain gap. ट्रांसपोर्टेशन महंगी हो गई है. जो रजा बाकिर साहब हैं उन्होंने ऑलरेडी इस चीज़ को स्मेल कर लिया था या पहले से इस चीज़ का अंदाज़ा लगा लिया था, और यही सिचुएशन हम देख रहे थे. उन्होंने कहा था कि फूड इन्फ्लेशन और जनरल इन्फ्लेशन हम सेपरेट रखेंगे, जब भी कामयाबी हो सकती है. अदरवाइज फूड इन्फ्लेशन को साथ रखा तो फिर आपके बिल्कुल पॉलिसी रेट मैस अप हो जाएगा. लेकिन ना ईरान को अगर आप देखें, जो इतने सैंक्शंस के बाद दे वेंट इनटू लोकलाइजेशन. ईरान में बहुत सी लोकल इंडस्ट्री ऑपरेट करती हैं और उन्होंने अपने आप को इतना मॉडिफाई किया इन सर्टेन सेक्टर्स कि वो अपने आप को करते हैं. की आप बात कर रहे हैं तो लोकल इंडस्ट्री क्या क्वालिटी मेंटेन करते हैं? और खासकर क्योंकि हम जब किसी दूसरे मुल्क से इंपोर्ट करते हैं, ये सरदार साहब ज़रूर मेरी बात को समझ गए होंगे कि जब हम दूसरे मुल्क से इंपोर्ट करते हैं तो हमें थोड़ा सा हलाल हराम ये वाला भी एक रहता है जहन में, क्योंकि हमारे पास एक टॉप नॉच एक एक इंडिकेशन नहीं होती कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल हुई हैं. तो बहुत सारी चीज़ें जिनके इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसके बारे में प्लीज़ कुछ बताइए. 3 years बैक आई मेट गवर्नर स्टेट बैंक. आज ये जो कर्टेल करना था लग्जरियस इंपोर्टेड आइटम्स के ऊपर, ये इन्होंने 3-3.5 साल पहले स्टार्ट किया था. क्योंकि हमारा, आप ये समझें कि ये स्टेट बैंक के लोग अवेलेबल थे एंड वी हैड अ फोकस्ड सेशन विद देम, कि उसमें ये बता रहे थे कि इसमें जो ग्रेप्स हैं हमारे, ऑस्ट्रेलिया से ग्रेप्स आते हैं एंड पीपल बाय देम. एप्पल जो अमेरिकन एप्पल आता है वो न्यूजीलैंड से, वो हम खाते हैं. सीरियल्स हमारे हम इंपोर्टेड के अलावा यूज़ नहीं करते. उसके अलावा आप इसको हटा के चॉकलेट्स, लग्जरीज, अब एज ऑफ टुडे हम पाकिस्तान में 44 मल्टीनेशनल कंपनी ऑपरेट करती हैं. 44 में आज आप कैडबरी को देखें तो कैडबरी सिंस लास्ट 5 years दे आर प्रोड्यूसिंग देयर ओन चॉकलेट लोकली. उसका इंग्रेडिएंट स्विट्ज़रलैंड से ज़रूर आता है बट वो बनती पाकिस्तान के अंदर है. तो उस पर जो 100% टैक्स है ऑन लग्जरियस आइटम्स, वो उससे डेविएट होता है. तो आज 20 रुपये में किसी भी मिडिल क्लास का की फैमिली का बच्चा 20 रुपए में कैडबरी खा सकता है, जो वो 200 रुपए में पहले लेना अफोर्ड नहीं कर सकता. ब्रांड का नाम ना लें, और स्पॉन्सर नहीं है. I'm just giving you the example. Same like Unilever is there, same like GSK is there, Novartis is there. हमारी local pharmaceutical industry is there. तो ये क्या कर रहे हैं? इम्पोर्ट रॉ मटेरियल, R&D किया एंड दे प्रोड्यूस द लोकल पैटर्नाइज्ड मेडिसिन्स. तो ये लोकलाइजेशन पे तो काम हुआ है पिछले कई सालों के अंदर, और जिसका रिलीफ आवाम को मिला है, जिसमें एम्प्लॉयमेंट भी निकली है, जिसके अंदर इंपोर्ट का बिल भी रॉ मटेरियल के ऊपर डिफरेंट हुआ है, जिसके अंदर मल्टीपल चीज़ें हैंडल हुई हैं. आज मैं जिस इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करता हूँ, जो आपके चैनल से एक मैसेज भी देना चाहता हूँ, मैं रिप्रेजेंट करता हूँ प्रिंटिंग एंड पैकेजिंग इंडस्ट्री को. अब हमारी इस इंडस्ट्री के अंदर जो बुक्स प्रिंट होती हैं, एक बहुत बड़ा 15,000 यूनिट्स हैं जो छोटे बड़े पैमाने के अंदर सारी काम करते हैं. हमारी जो बुक प्रिंटिंग है, उस प्रिंटिंग का रॉ मटेरियल अगर मैं इंपोर्टेड हम मंगाएं तो उस पर ड्यूटी, टैक्सेस, सेल टैक्स ऑल इंक्लूसिव 55% का इम्पैक्ट आता है. 55%. अगर ये बुक मैं प्रिंटेड कर मलेशिया से, चाइना से, इंडोनेशिया से कहीं से भी मंगा लूं तो उसका इम्पैक्ट 5 to 7% के ऊपर है. प्रिंटेड पेपर के ऊपर वो बुक बनकर आना.
پوائنٹ آف لیٹنگ یو نو از کہ اگر ہم لوکل پرنٹڈ پیپر منگائیں تو اس پہ ڈیوٹی تقریباً 40% کم ہے, اور اگر را مٹیریل منگا کر لوکل انڈسٹری سے چھپا کر اس کو بلڈ کریں تو دیٹ از 45%. دس از دی پوائنٹ سردار صاحب, ہمیں لوکل انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہے. لوکل انڈسٹری کوالٹی کمپرومائز نہ کرے, لیکن اگر ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں کوالٹی اچھی مل رہی ہے تو لوکل انڈسٹری کو کیوں نہ پروموٹ کیا جائے؟ نہیں بالکل, میں سلمان بھائی سے بالکل متفق ہوں, اور یہ ان کی انڈسٹری جو بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں ایکچولی دس از اے نالج انڈسٹری, نالج اسپریڈ کرنے میں, اکیڈمک میں, ادروائز بھی. میں اگر نالج لوں گا تو میں بک سے لوں گا. ابھی میں بہت امپورٹنٹ چیز آپ کو کہنے لگا ہوں کہ لوکل انڈسٹری کتنی امپورٹنٹ ہے. میں ایک چھوٹے صوبے کے اکانومک پوائنٹ آف ویو سے آپ کو بتاؤں کہ ہماری کھجور جو ہے, یہ رمضان آ رہا ہے, ہماری کھجور جو ہے دنیا کا تیسرا بڑا ڈیٹ پروڈیوسنگ ایریا تربت, یہ ساری اسمگل ہو کے ایران اور عراق چلی جاتی ہے, پھر وہاں سے پیک ہو کے واپس پاکستان میں آتی ہے. اگر یہ یہیں پروسیس ہو جائے, پیک ہو جائے, تو آپ خوشی سے اپنے ملک کی چیز کو استعمال کریں گے اور چیپ پرائس پہ بھی ملے گا, پرائس بھی سستے ہوں گے. چلے سر, یہاں میں آپ کو پاز کروں گی, ابھی ہم چلتے ہیں بریک کی جانب, ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی KTrade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک سٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس KTrade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. KTrade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو جاری اور بڑی ہی ایکسکلوسیو گفتگو چل رہی ہے. سردار صاحب بھی موجود ہیں, سلمان اسلم صاحب بھی موجود ہیں. سردار صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ابھی ہم ویلیو ایڈیشن کی بات کر رہے تھے اور کوالٹی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. بہت ساری پروڈکٹس ہیں جو ہمارے ملک میں بہتر کوالٹی میں اویلیبل ہیں, لیکن پھر بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں, کیوں؟ بالکل, دیکھیں امپورٹ اس لیے ہو رہی ہے کہ آپ کی لوکل انڈسٹریز جو ہے نا لوکل را مٹیریل پہ نہیں چل رہی تھی. دیکھیں 60s 70s میں آپ دیکھیں ہم نے بالکل انڈسٹرائزیشن بہت فاسٹ پیس پہ ہوئی, لیکن وہ انڈسٹری لگی جس کی پورا را مٹیریل باہر سے آتا تھا. اچھا, ٹھیک ہے, ایگرو بیس انڈسٹریز کم لگیں. میں نے ابھی آپ کے ساتھ ڈیٹ پروسیسنگ کی بات کی. اسی طرح بہت سے فشریز بڑا امپورٹنٹ سیکٹر ہے ہمارا, کوئی 900 کلومیٹر لانگ کوسٹ ہے پاکستان کی, تو فش انڈسٹری جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا, ایسٹ ایشیا کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تو ان کو آپ پروسیس کرنے میں آپ کی لوکل انڈسٹری جو ہے وہ بالکل فلورش کرے گی, اس کو کرنا چاہیے. پھر ٹیکسٹائل انڈسٹری دیکھیں کتنی بومنگ ان اسپائٹ آف کووڈ. جی ٹھیک ہے, اس میں IT نے بہت بڑا رول ادا کیا. آپ دیکھیں مارکیٹنگ فرمز جو ہیں انہوں نے بہت بڑا رول ادا کیا ہماری ٹیکسٹائلز کو پروموٹ کرنے کے لیے. کیا ایگزیبیشنز یا کیا ایسی ایکسپوز مس کرتے ہیں ہم ایز پاکستانیز, جو ہماری مارکیٹ چیزیں صحیح سے نہیں ہوتی؟ اب تو کووڈ کی وجہ سے ایشو تھا نا, آپ کی ماشاءاللہ دنیا میں شروع ہوئی اور بہت سے لوگ جا رہے ہیں, لیکن ایکسکلوسیو کمپنی خود بھی ایکسپوز اپنی کرتی ہیں, شو کرتی ہیں, باہر لوگوں نے شو روم بنائے ہوئے. میں اچھا نہیں لگتا, لیکن میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ کے اداروں کو بڑا رول ادا کرنا. TDAP آپ کے سامنے ہے. باقی سب سے بڑا رول جو میں بار بار انسسٹ کرتا ہوں, دنیا کے اندر کہیں بھی رول ادا کرتے ہیں. دیکھیں ہمارا کون سا بینک ہے سوائے اسٹیٹ بینک آف پاکستان جس کا اپنا ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہو؟ یہ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ, کاٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. ان سے پوچھیں کون سا بینک ان کو انفارمیشن میں سپورٹ کرتا ہے, ریسرچ میں سپورٹ کرتا ہے, اسیسمنٹس میں یا کوئی پروفائلنگ میں سپورٹ کرتا ہے. They have to, they should do it. This is what their corporate social responsibility is. تو گورنمنٹ ماشاءاللہ جہاں اچھے اچھے اعلان کرتی ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے یہ کام بھی کروانے پڑیں گے آپ کو.
کام کروانے پڑیں گے. سلمان صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ اوور آل کچھ ریٹنگز ہونی چاہیے یا پھر کوئی ایسی ریسرچ R&D جیسے کہ پوپل صاحب نے اشارہ کیا ہے؟ دیکھیں پوپل صاحب نے بالکل سردار صاحب نے بڑا پازیٹیو پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا ہے. آن اے میکرو لیول گورنمنٹ پالیسی ضرور بناتی ہے. یہ پالیسیز آج جیسے آپ نے نیو اسٹارٹ اپس کی پالیسی, SME کی پالیسی, پالیسیز تو بن گئیں. پالیسیز بن کر وہ ڈاؤن اسٹریم ایگزیکیوٹ کمرشل بینکس نے کرنا ہے, اور اس کمرشل بینکس کے اوپر کوئی کنٹرول تو گورنمنٹ ایز فار ایز سینٹرل بینک نہیں پالیسی انہوں نے بنائی اور آپ کو دے دی رسک اس کا ایویلویٹ کر کے ایک تھرڈ پرسن کو آپ لینڈنگ کر دیں. ٹھیک ہے. ہاؤسنگ کے اوپر جیسے سردار صاحب نے انیشیل سٹارٹنگ میں کہا, کیونکہ گورنمنٹ نے وہ رسک ٹیک کر لیا تھا سینٹرل بینک نے اور اس کو سبسیڈائز کر دیا تھا. دیٹ از وائی کہ پچھلے 40 سال میں ہاؤسنگ کے اوپر کوئی امپیکٹ نہیں آیا. آج سارے بینک بیکاز رسک ان کا نہیں ہے, رسک بھی پارک ہو رہا ہے ود دا سینٹرل بینک کا جو اماؤنٹ ایلوکیٹ ہوا ہے. اگر یہ ڈے آج سے 20 سال پہلے بھی چاہتے تو ہاؤسنگ جل سکتی تھی. آج سے اگر بینکوں کے درست ہے پھر ڈیفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں, ان کے اپنے اپنے مفاد ہوتے ہیں. دیکھیں بات اس وقت پولیٹیکل پارٹیز کی نہیں ہو رہی, بات ہو رہی ہے ایگزیکیوشن ڈاؤن اسٹریم کی, کہ بینکس کے کنٹرولز کیا ہیں. جیسے R&D کے اوپر بات کریں, کام بھی تو کرنے دیا جائے نا. آپ یہ بھی تو دیکھیں جب ابھی ایک گورنمنٹ آ رہی ہے وہ فیصلے لے رہی ہے, دونوں متفق ہے, جبھی تو فیصلہ لیا جا رہا ہے. دیکھیں گورنمنٹ نے تو دے دیا, اب یہ ڈاؤن اسٹریم آپ کو لیٹ سپوز آپ ایک انٹرپرینور ہیں, آپ کو پیسے کیسے ملیں گے؟ آپ کو پیسے دینے والا اسٹیٹ بینک نہیں ہے, آپ کو پیسے دینے والا کمرشل بینک ہے. وہ چاہے کوئی بھی بینک ہو, 20 بینک ہیں ان میں سے کوئی بھی ایک بینک ہوگا. وہ بینک کس ٹرمز پہ کس طرح کرتا ہے, آپ کی اگر انالیسس ہی کولیٹرل اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو پھر کیا آپ بزنس ہی نہیں کر سکتے؟ پوری دنیا میں تو ایسے نہیں ہوتا. دنیا میں تو جس طرح ٹرانسفارمیشن چل رہی ہے, دنیا میں تو سوشل انشورنس نمبر کے اوپر ساری لینڈنگ ہوتی ہے, ساری چیزیں آپ کی انڈیپینڈنٹ. آلدو اسٹیٹ بینک آج اویئرنیس, دا پوائنٹ از کہ آپ کو اس سے بینیفٹ کیا مل رہا ہے. پالیسی ایز اے میکرو لیول تو ہو گئی, آپ اس کے بینیفیشری بنی یا نہیں بنی, مجھے یہ سوال پہ کنسرن ہے جو آپ کے پروگرام سے میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں, اس سسٹم کو کہ وہ اس کی ایگزیکیوشن کو امپلیمنٹ کرائیں آن مائکرو لیول, آن مائکرو, کہ اس بچے کو دیکھیں. IT انڈسٹری کو ریلیف کیوں دیا؟ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دی IT انڈسٹری. IT انڈسٹری میں 100 انڈسٹریز ہیں تو 98 فیل ہوتی ہیں. وہ بچے جو لگے ہوئے ہیں وہ اپنے پروجیکٹ نہیں وہ لگے ہوئے ہیں, کوئی سسٹم بنا رہے ہیں, لاگرتھم یوز کر رہے ہیں, کوئی ERP سولوشن بنا رہے ہیں. دے اسپینڈ ڈے ان ڈے آؤٹ 24 آورس اس پہ لگانے کے بعد 365 ڈیز کے بعد وہ ایک پروگرام بنتا ہے, اور وہ پروگرام ایٹ ٹائمز کہیں ایکسیپٹ ہوتا ہے کہیں نہیں ہوتا. تو اس میں سے 98 جو پلانز ہوتے ہیں وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو پا رہے ہوتے. تو ان کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے جو ان کو ٹیکس ریلیفs اور ادر انسینٹیوز دیے کہ وہ بچے لگے رہیں, کیونکہ کہیں نہ کہیں تو سکسیس ہوگی, انہی میں سے کوئی نکلے گا جو ایلن مسک کی طرح کوئی نہ کوئی چیز بیچ کر آئے گا. بیکاز there are success stories. پاکستان is in the limelight because IT ایک ایسی انڈسٹری ہے, انکیوبیشن سینٹرز بننے شروع ہو گئے ہیں. اب انٹرنیشنل کمپنیز یہاں پہ آ کے, کیونکہ ٹیلنٹ ہے نا اور اویئرنیس آ گئی, تو بچے جس لیول پہ آپ IT کو یوز کر رہے ہیں اور انکیوبیشن سینٹرز کے اوپر جو پروپوزلز آ رہے ہیں, اٹ از ون, اگر یہ پراپرلی اٹینشن کے ساتھ کام کر لیا گیا تو اٹ ول بی اے گیم چینجر. چلیں سردار صاحب, جو سلمان صاحب پوائنٹ ریز کریں اس میں یہ ہے کہ انڈیویجول فائدہ اٹھا رہا ہے یا نہیں اٹھا رہا. اگر ایک بینگ این انٹرپرینور اگر وہ فائدہ لے رہا ہے تو ٹھیک ہے, اگر اس کو فائدہ نہیں ہو رہا تو ایسی اسکیمز کا فائدہ نہیں ہے. یہ سلمان صاحب کا کہنا ہے. میں عرض کروں گا اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ دیکھیں گورنمنٹ پالیسی بناتی ہے اور ساری پالیسیز اچھی ہوتی ہیں ماشاءاللہ. ابھی جو پرائم منسٹر نے اناؤنس کی ہے بہترین پالیسیز ہیں. اب ان کی ایگزیکیوشن جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ایگزیکیوشن کیسے ہوگی؟ دیکھیں پاکستان میں بہت اچھا ٹائم ہے. اب میں گرے ہیڈ پرسن ہوں, سلمان بھائی جو ہیں ینگ ہیں, تو میرا ایکسپیرینس ہے, ان کی انرجی ہے, تو گورنمنٹ ہیز ٹو یوٹیلائز دیٹ. اب یہ ینگ لیڈر ہیں, ان میں انرجیٹک ہیں, ان کے آئیڈیاز ہیں, تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو ایگزیکیوشن باڈی میں ڈالیں تاکہ یہ میک شور کریں کہ جو پالیسیز ہیں, اگر آپ نے بیوروکریٹس کو اور پولیٹیشینز کو ٹھیکیداری میں ڈالنا ہے تو پھر وہ کام وہیں رہ جائیں گے, پالیسیز ہاف ہارٹیڈ رہ جائیں گی. سو یو ہیو ٹو انڈکٹ پیپل in their bodies. What do you seeing now? ابھی جو پالیسیز اناؤنس کی گئی ہیں اس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ڈیلیور ہو جائیں گی, یہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی؟ نہیں, ڈیلیور نہ ہو تو اب میں اپنی ذات سے بتاؤں, بینگ اے کامن پرسن, کہ اگر میرے ملک کے لیے اچھا, میں میک شور کروں گا ڈیلیور ہوں.
दिस आई कैन टेल यू कि टाइम ऐसा आ गया है, हम लोग ऐसी परेशानी में हैं कि मैं चीज़ों को मेक श्योर करूंगा कि वो डिलीवर हों. राइट, चलें जी, गुफ्तगू जारी है प्रोग्राम के लास्ट मोमेंट से, एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए. क्या आपको पता है पिछले 20 सालों में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट का रिटर्न 18% सालाना रहा है, यानी कि बाकी ऑप्शंस जैसे कि बैंक, गोल्ड, रियल एस्टेट और डॉलर से काफ़ी बेहतर. अब आप KSB की K-Trade ऐप से घर बैठे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं. अकाउंट ओपन करने के लिए www.ksb.com पर जाएं और ओपन अकाउंट पर क्लिक करें. ऑनलाइन फॉर्म में डिटेल्स जैसे कि नाम, एड्रेस, ईमेल और KYC डॉक्यूमेंट्स जैसे कि NIC की कॉपी, प्रूफ ऑफ फंड्स और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें. अब बस K-Trade अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें और स्टॉक मार्केट में पाकिस्तान की बेस्ट कंपनीज में बआसानी इन्वेस्ट करें. K-Trade, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई. वेलकम बैक नाजरीन. गुफ्तगू के जो है वो एक लास्ट मोमेंट्स है, तो मैं चाहती हूँ कि जल्दी जल्दी इनसे अपना अपना टेक ले लूँ. सलमान साहब, सबसे पहले ओवरऑल जो आज पूरे दिन हमने प्रोग्राम किया है, जिसके अंदर हमने प्राइम मिनिस्टर साहब का रिलीफ पैकेज से लेके इन्फ्लेशन को भी डिस्कस किया है, क्या समझते हैं ये पॉलिसीज़, ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट कैसा दिखाई दे रहा है सब कुछ? अगर राइटली वे में इसको प्रॉपरली एग्जीक्यूट कर लिया जाए, जो कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल स्पीच भी की है और रिवीजन इन पॉलिसीज़ भी दी है, एंड ही इज़ कंसर्न्ड अबाउट कॉमन मैन. कॉमन मैन इज 90% इन दिस कंट्री. आप अगर 220 मिलियन की पॉपुलेशन है, 80% पीपल लिव इन रूरल एरियाज. सो इन्फ्लेशन की बात करते हैं जो आपने करी, उसमें हम फूड इन्फ्लेशन एंड अदर इन्फ्लेशन को सेपरेट करके उसको उसकी कैटेगरी, एक स्ट्रेटजी, एक पॉलिसी बनानी चाहिए. उसके अलावा लोकलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्री इज शुड बी द कोर ऑब्जेक्टिव. प्लस जो पॉलिसीज़ उन्होंने कल अनाउंस की हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन ऑन माइक्रो लेवल. पॉलिसी ऑन अ फेडरल लेवल इज देयर, it has been positively conceived by the industry and the people. मेक श्योर जैसे सरदार साहब ने कहा कि इसको एग्जीक्यूट करा दें और इसको सस्टेनेबल रखें. 3 हफ्ते पहले पेट्रोल 16 रुपए बढ़ के 10 रुपए कम होना, अगर ये 10 की रिलीफ हुई है, इट शुड कैरी ऑन. चलें सर, 10 बड़े तो नहीं है. सरदार साहब, लास्ट कमेंट. अच्छा, मेरा वेरी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है कि इस वक्त कंट्री के अंदर पॉलिटिकल और इकोनॉमिक मिक्स इश्यूज हैं दोनों को. तो मैं समझता हूँ तमाम सियासी पार्टियों को, गवर्नमेंट को और सूबों को अपनी एहसास जिम्मेदारी दिखानी चाहिए और सब मिलके जो भी अच्छी बात है कंसेंससली अंडरस्टैंडिंग से, ये अच्छा टाइम है, अच्छा पॉइंट है, आगे बढ़ें. एंड वी शुड प्रोग्रेस बाय द टाइम नाउ. वेल, थैंक यू सो मच सरदार साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया. सलमान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ लाए. ओवरऑल देखा ये जाता है कि अगर हम आज की गुफ्तगू को थोड़ा सा कंपाइल करें, रिलीफ तो फराहम किया जाता है, एक इंडिविजुअल कुछ नहीं कर सकता. ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि जो हक है वो हकदार तक उसका जो है वो पहुंचाया जाए. ये बीच में से कोई जो है वो पॉइंट आउट ना किया जाए कि ये नहीं हो रहा, यूँ नहीं हो रहा. चीज़ें जो है वो बेहतरी की तरफ आ सकती हैं अगर डिलीवर टाइम पे हो जाए. चलें जी, बात करते हैं लास्ट में दोबारा एक दफ़ा K-Trade के हवाले से. ट्रेडिंग टाइटन्स जो कि आपके लिए एक ज़बरदस्त कंपटीशन है उन यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स के लिए जो कि एक प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं, करियर ओरिएंटेड भी हैं लेकिन कोई प्लेटफॉर्म मैसर नहीं, तो K-Trade के हवाले से जो है ये गुड न्यूज़ है आपके लिए. पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस कंपटीशन में और साथ साथ इस कंपटीशन के जो 3 मंथ्स हैं वो आपके लिए इतनी ज़्यादा फिनोमिनल आपकी जो करियर को चेंज दे सकते हैं, ये आपको आइडिया होगा इस कंपटीशन में आने के बाद. दैट्स ऑल. प्रोग्राम को भी वाइंड अप करेंगे. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.